बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। स्टूडेंट्स, नाइन्थ क्लास आपकी तो हम काफ़ी ज़्यादा आपको चीज़ें करवा चुके हैं। अब कुछ चीज़ें जो हैं वो टेंथ क्लास में आपको आती हैं उर्दू की, और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में भी आती हैं, तो वो सेम ही तकरीबन होती हैं। उन्हीं में मज़ामीन भी शामिल है। मज़ामीन आपको टेंथ में आएंगे और साथ ही आपको सेकंड ईयर में आएंगे। तो तकरीबन वही मज़ामीन होते हैं जो टेंथ वाले टॉपिक्स हैं, उन्हीं में मज़ीद थोड़ी सी जो है वो चेंजेस करके जो है वो आपके सेकंड ईयर में यूज़ हो जाते हैं। तो इसी वजह से आपका मज़ामीन का टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आप अगर मैट्रिक में अच्छे तरीके से मज़ामीन कर लेंगे तो आपको जो है सेकंड ईयर तक के मज़ामीन जो है बहुत अच्छे से रेडी हो जाएंगे। आज की आपकी वीडियो जो है ये बहुत ज़्यादा स्पेशल है। बहुत सारे टेंथ के स्टूडेंट्स का ये कहना था कि हमारे लिए जो है सारा कुछ नाइन्थ क्लास को ही करवाया जा रहा है चैनल पर, टेंथ क्लास के लिए कुछ नहीं करवाया जा रहा। तो टेंथ क्लास आपके कुछ मज़ामीन और कुछ आपके इक़्तिबासात की तशरीहात, कुछ खुलासे जो हैं वो बहुत शुरू में चैनल पर डाल दिए गए थे, वो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो आज का जो है अहम टॉपिक है और ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आज का टॉपिक ये है कि आपके मज़ामीन के अंदर अशार आते हैं। आपको ये नहीं पता लगता कि हमने कौन से अशार जो है मज़ामीन में लिखने हैं और कौन से नहीं लिखने। तो आज मैंने आपको वादा किया था कि आपको कुछ ऐसे अशार बताए जाएंगे जो आपके मैक्सिमम मज़ामीन के अंदर जो हैं वो यूज़ हो जाएंगे और आसान भी होंगे। और ये आपको मुख्तलिफ ग्रामर्स में मिलते हैं, और मैंने मुख्तलिफ ग्रामर्स में चेक किया था। कुछ जगह पे वही शेर जो है वो और तरीके से लिखा हुआ है, कुछ और जगहों पे और तरीके से लिखा हुआ है। यानी कुछ अल्फाज का रद्द-बदल किया जाता है मुख्तलिफ ग्रामर्स में। तो वो लिखने में पता नहीं गलती हो जाती है या क्या होता है, लेकिन बहरहाल हमने आपको जो अशार में आपको बताऊंगी वो इंशाल्लाह पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, पूरे जिस तरह से शायर ने लिखे हैं उसी तरीके से आपको अशार जो हैं वो बताए जाएंगे। तो ये वाले हमारे मैक्सिमम अशार हैं। आपको यहाँ मज़ामीन के टॉपिक नज़र आ रहे होंगे कि कौन से ऐसे मज़ामीन हैं जिनके अंदर हम ये वाले अशार जो आज हम करने लगे हैं ये आप जो हैं लिख सकेंगे। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमें अशार जो है वो लिखने का तरीका भी बताएं, और उसके अलावा अशार याद कैसे किए जाते हैं। तो इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको ये सारा कुछ जो है आपको बताया जाएगा कि आपने अशार याद कैसे करने हैं और उसके बाद आपने लिखने कैसे हैं। तो सबसे पहले आपके मज़ामीन के जो अशार हैं, सबसे पहले मज़मून जितनी भी शख्सियात आ जाएँ, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा जितनी भी शख्सियात आ जाएँ, उनके अंदर ये वाले अशार यूज़ होंगे जो आज हम करेंगे। किसी भी शख्सियत पे आ जाए तो क्योंकि हमने मज़ामीन ही उन शख्सियात पर लिखने होते हैं जिनकी एक स्ट्रगल होती है, जिनकी एक कोशिशें होती हैं, जिद्दोजहद होती है, चाहे वो पाकिस्तान बनाने में हो, चाहे वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने में हो, तरक्की करने में हो। तो इन सारे शख्सियात पर आप जो है ये वाले अशार जो है इनके मज़ामीन के अंदर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने आपके लिए जो शख्सियात मैट्रिक के हवाले से और सेकंड ईयर के हवाले से देखी, मैं आपको दोबारा से बता रही हूँ। मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा बाकी तमाम शख्सियात में आप ये वाले अशार ऐड कर सकते हैं। कायद आज़म, अल्लामा इकबाल, लियाकत अली ख़ान, मौलाना हाली। फिर तहरीक पाकिस्तान में तलबा का किरदार आ जाए, या तहरीक पाकिस्तान में के रहनुमाओं का किरदार आ जाए, या अकेला तहरीक पाकिस्तान आ जाए। इसके अलावा तालिब इल्म के फ़राइज़ में और टेक्निकल एजुकेशन में और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ये मज़ामीन के नाम हैं। तामीर वतन में तलबा का किरदार, इन सारे मज़ामीन में जो है यही वाले अशार यूज़ हो जाएंगे जो आज हम आपको करवाने लगे हैं। तो क्योंकि एक मज़मून के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा 6 अशार जो हैं वो टोटल जो है वो लिख सकते हैं मैट्रिक में, और सेकंड ईयर में तो आप जो हैं 8, 9, 10 तक भी अशार जो हैं लिख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपके मार्क्स जो हैं वो 20 मार्क्स होते हैं मज़मून के, और मैट्रिक में आपके 15 मार्क्स होते हैं। तो इस हवाले से आपको जो है आज अशार करवाए जाएंगे। तो आप लोगों को जो है ये पहला ही शेर जो आपको करवाया जा रहा है, ये मैंने बहुत सारी ग्रामर्स में देखा, तो ये बहुत सारे ग्रामर्स में जो है मुख्तलिफ तरीके से लिखा हुआ है।
تو यहाँ पर मत सहल उसे जानो कइयों ने लिखा हुआ है, फिरता है फलक बरसों तब खाक के पर्दे से इंसान निकलता है। तो लेकिन ये शेर बिल्कुल इस तरीके से नहीं है, ये शेर ऐसे है जैसे मैंने आपको लिख कर दिया है। ये शेर हमने काफ़ी ज़्यादा जो इसकी ओरिजिनल बुक है वहाँ से कंफर्म करके आपको बताया जा रहा है कि ये शेर जो है बिल्कुल इस तरीके से आप लिखिएगा जिस तरीके से हम लिख रहे हैं। तो आपने अगर कोई भी शख्सियत आ जाती है तो सबसे पहले शख्सियत के जो है मज़मून शुरू करने से पहले सबसे पहले अगर आपने मज़मून शुरू ही शेर से किया जाता है तो ये वाला शेर जो है आप शख्सियत के ऊपर सबसे पहले लिख सकते हैं। मसलन मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। सहल कहते हैं आसान को, फलक कहते हैं आसमान को। हमें इतना आसान ना समझें। आसमान बरसों फिरता है तब कहीं जाकर खाक के पर्दे से, तब मट्टी के पर्दे में से इस किस्म के इंसान निकलते हैं, यानी अजीम शख्सियात पैदा होती हैं दुनिया में और फिर वो अपना नाम कमाती हैं। इस शेर का ये मतलब है। तो अब आप लोग जो हैं, अब सबसे पहले आप ये देखें, यहाँ पे हमने शेर की अलामत डाली है। तो शेर की अलामत डालेंगे, लेकिन ये शेर की अलामत आपने सिर्फ मज़ामीन के अंदर जब हम शेर एक नया ऐड करेंगे तब हमने ये अलामत डालनी। इसी तरह तशरीहात में जब हम रेलिवेंट शेर लिखेंगे तब हमने ये अलामत डालनी है। अगर आप किसी शेर की तशरीह करने लगे हैं तो उसके साथ आपने ये अलामत नहीं डालनी। बीच में जो रेलिवेंट शेर लिखेंगे वहां पर ये शेर की अलामत डालनी है आपने। उसके बाद आप ये देखें, शेर की दोनों लाइनें जो है वो बिल्कुल आपस में बराबर हैं। ये बिल्कुल बराबर होनी चाहिए शेर की। अगर फर्ज करें आपको लग रहा है कि पहले शेर का मिसरा छोटा है और दूसरे का थोड़ा बड़ा है तो आपने शेर को थोड़ा सा खोल कर बयान कर देना है ताकि शेर की दोनों लाइनें बिल्कुल बराबर होनी चाहिए। ये एक शेर लिखने का तरीका है और इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं कि एक लाइन जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक जा रही होती है और दूसरी लाइन यहाँ पे ख़त्म हो रही होती है। ये शेर लिखने का बिल्कुल सही तरीका नहीं है। आपने बिल्कुल ऐसे शेर लिखना है जैसे मैंने लिखा है। अब आ जाएँ आपको जो ये ज़हन में आता है कि शेर हमने याद कैसे करना है और गलतियाँ क्यों हो जाती हैं आपकी। शेर को आपने 4 हिस्सों में डिवाइड करना है। 2 हिस्सों में पहले मिसरे को, 2 हिस्सों में दूसरे को। मसलन मत सहल हमें जानो, यहाँ तक आपने एक आधा मिसरा कर लिया। फिरता है फलक बरसों, यहाँ तक आपने दूसरा कर लिया। तब खाक के पर्दे से, यहाँ तक आपने तीसरा कर लिया। इंसान निकलते हैं। इस तरह आपने 4 हिस्सों में शेर को डिवाइड करना है। फिर आप याद करके देखें, और ये मेरे अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ, आपको कभी भी शेर भूलेगा नहीं और कभी भी आपको कोई भी लफ्ज़ जो है इधर से उधर जो है शेर का जो है वो नहीं होगा। और इंशाल्लाह आपका शेर बिल्कुल सही तरीके से याद भी होगा और बिल्कुल सही तरीके से लिखा भी जाएगा। तो ये तो हो गया जी, किसी भी शख्सियत के ऊपर आप सबसे पहला ये शेर जो है वो लिख सकते हैं। उसके बाद अगला शेर जो है, ये भी ये शेर भी शख्सियात में ऊपर आप सबसे पहले लिख सकते हैं। अगर सबसे पहले नहीं लिखना तो दरमियान में जो है वो लिखा जा सकता है। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। दीदावर कहते हैं आँखों वाला। तो हजारों साल नरगिस जो है वो इस बात पे रोती है कि उसकी आँखें जो हैं वो बेनूर हैं, लेकिन बड़ी मुश्किल से जो है वो बाग में कोई आँखों वाला पैदा होता है। ये भी अजीम शख्सियात के लिए जो है ये शेर लिखा जाता है। तो ये इस तरीके से आप ये वाला शेर लिखेंगे। अब आप यहाँ देखें, यहाँ भी दोनों शेर के मिसरे जो हैं ये बराबर हैं। अगले शेर में ये हल्की सी मुझसे गलती हुई है, आप ही को दिखाने के लिए की गई है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि शेर कितना डिफरेंट लगने लग जाता है जब आप शेर बराबर नहीं होता। अब यहाँ पर देखें, आलम के बाद यहाँ पे जगह बच गई है और शमशीरें जो है वहाँ पर ये जगह खाली है। तो ये शेर बिल्कुल जो है वो देखने में भी अच्छा नहीं लग रहा, जबकि ये वाला शेर मुकम्मल जो है आपको देखने में अच्छा लग रहा है। अब यही वाला शेर जो है, यकीन मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम जहादे जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। तो ये वाला जो शेर है ये आप तालिब इल्म के फ़राइज़ हों, कोई शख्सियत हो, तहरीक पाकिस्तान है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है,
اس کے علاوہ یوم آزادی وغیرہ ان سب میں بھی آپ یہ والا شعر ایڈ کر سکتے ہیں۔ ان اشعار کے بعد پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ نیکسٹ ہم نے کچھ آپ کو 3-4 حصوں میں یہ والا ہم نے آپ کا جو ہے مضامین کے اشعار کا لیول 3-4 حصوں میں ڈیوائڈ کیا ہے۔ اس کے بعد آپ کو بتاؤں گی کہ محنت کی برکات اور یوم آزادی وغیرہ میں کون سے آنے ہیں، طالب علم کے فرائض میں کون سے آنے ہیں۔ فی الحال میں نے آپ کو جتنے اوپر ٹاپکس بتائے تھے یہ سارے شعر جو ہیں انہی میں آ جائیں گے۔ اس کے بعد اب اس شعر کا مطلب کیا تھا کہ یقین محکم، آپ کا پکا یقین ہونا چاہیے اور آپ عمل پیرا ہونے چاہیے، تو تبھی آپ محبت کو فتح کر سکتے ہیں۔ اب یہ محبت کام سے محبت ہے، اور جہاد زندگانی میں زندگی کے جو جہاد ہے اس میں ہی یہ مردوں کی شمشیریں ہیں، شمشیریں کہتے ہیں تلواروں کو۔ تو اگر کسی نے کامیاب ہونا ہے تو اس کا یقین پکا ہونا چاہیے اور عمل جو ہے مضبوطی کے ساتھ اپنے ارادوں پر عمل کرنا چاہیے۔ اس کے بعد اب اگلا شعر انتہائی آسان ہے۔ مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، جہاں میں ملی ان کو آخر بڑائی۔ اب آپ یہ قائد اعظم میں، علامہ اقبال میں، طالب علم کے فرائض میں، ہر جگہ پر یہ والا جو ہے نا شعر جو ہے یہ ایڈ ہو سکتا ہے۔ تو اس کے بعد مشقت کہتے ہیں محنت کو، مشقت کی ذلت کا مطلب ہے کہ مشقت کی صحبتیں، مشقت کی تکلیفیں جنہوں نے بھی برداشت کی، آخر میں ان کو زندگی میں بھی اور آخرت میں دونوں جگہ بڑا مقام ہی ملتا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو شعر ہے یہ ہے، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ اب یہاں پر آپ نے دیکھا سارے شعر کے مصرے جو ہیں یہ برابر ہیں، برابر لکھے گئے ہیں۔ یہ شعر بھی آپ ہر جگہ ایڈ کر سکتے ہیں، جہاں بھی نوجوانوں کا ذکر آ جائے یا شخصیات کی کامیابی کا ذکر آ جائے وہاں آپ یہ شعر لکھ سکتے ہیں۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، جن کے مضبوط ارادے ہوتے ہیں اور اللہ پر بھروسہ ہوتا ہے، تلاطم خیز موجوں سے، تلاطم کہتے ہیں طغیانے والی، کوئی بھی جو ہے طوفان آ رہا ہو دریاؤں میں یا سمندروں میں، طغیانی آ رہی ہو تو ان موجوں سے بھی وہ گھبراتے نہیں ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ ان کا اللہ موجود ہوتا ہے اور ان کے ارادے جو ہیں وہ پختہ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا جو شعر ہے، تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ تندی کا لفظ دھیان سے لکھنا ہے۔ تندی ہے کہ بس چھوٹی ہے کہ اوپر حمزہ آنا ہے اور نیچے ہلکی سی ہے کی ہوکا آپ نے ڈال دینی ہے۔ تندی ہے باد مخالف، یعنی کہ باد مخالف کہتے ہیں مخالف چلنے والی ہوا کو، اس سے نہ گھبرا ہے عقاب، کیونکہ یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ جو بھی اپنے مخالف آنے والی مصیبتوں اور تکلیفوں سے ٹکرا جاتا ہے وہ اونچے سے اونچا ہی اڑتا ہے اور وہ زندگی میں کامیاب ضرور ہوتا ہے۔ تو کیونکہ یہ کامیابی والے اشعار ہیں تو یہ ہر اس مضمون میں لکھے جا سکتے ہیں جس میں آپ نے کامیابی کا کوئی بھی کردار ادا کرنا ہے۔ اسی طرح اگلا شعر ہے، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ عقاب کا ذکر علامہ اقبال کے اشعار میں بار بار ہوتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ عقاب جیسا پرندہ جب جو خوبیاں اس کے اندر ہیں، جب نوجوانوں میں وہ خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں تو پھر وہ جیسے عقاب جو ہے وہ آسمانوں کی طرف اونچائی کی طرف اڑتا ہی چلا جاتا ہے اور ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ اسی طرح ہمارے نوجوان اگر عقاب جیسی خوبیاں اپنے اندر پیدا کر لیں تو انہیں بھی اپنی جو ہے کامیابیاں آسمانوں پر نظر آئیں گی، یعنی کہ بہت اونچائی کی طرف وہ اپنی محنت کا صلہ ضرور پائیں گے۔ اسی طرح اگلا جو شعر، اب یہ سارے شعر جو ہیں ساری شخصیات میں لکھے جا سکتے ہیں، اور جتنے بھی ہم نے پیچھے ٹیکنیکل ایجوکیشن یا دوسرے مضامین بتائے ہیں ان میں بھی سارے یہ اشعار آئیں گے۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ تو یہ شعر بھی طالب علم کے فرائض میں بھی اور اس کے علاوہ تمام شخصیات میں جو ہے یہ آرام سے آئے گا۔ اب یہاں پر دیکھیں، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اب یہاں پر جو ہے کیونکہ میں نے یہ فاصلہ کیوں چھوڑا ہے، کیونکہ دونوں مصروں کو برابر کرنا تھا اور یہ مصرع چھوٹا تھا، اس وجہ سے اس کو ذرا کھول کر بیان کر دیا گیا ہے۔ آپ چاہیں تو مقدر کو تھوڑا سا اور ادھر کر کے اس کو ذرا اور کھول کر بیان کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلا شعر آتا ہے، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ جو کافر لوگ ہوتے ہیں وہ تلواروں پر بھروسہ رکھ کے چلتے ہیں، جو مومن انسان ہیں
وہ تو بغیر تلوار کے صرف اللہ کی جو ہے مدد سے چلتا ہے۔ تو یہ والے تمام اشعار طلبہ کے کردار میں بھی آ جائیں گے اور تمام شخصیات میں بھی آ جائیں گے۔ اگلا شعر بھی آپ اکثر ہی سنتے ہیں، بہت آسان سا ہے: چلنے والے نکل گئے ہیں، جو ٹھہرے ذرا کو چل گئے ہیں۔ تو یہ بھی آپ تمام شخصیات میں اور تمام جگہوں پر یہ لکھ سکتے ہیں۔ یہ والا شعر قائد اعظم علامہ اقبال، حالی اور جو بھی شخصیات ہیں ان کے اینڈ پر تقریباً جب پاکستان بننے کے بعد کا ذکر آتا ہے اس وقت یہ والا اشعار جو ہیں یہ آپ لکھ سکتے ہیں: ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ اس شعر کی ایک غلطی جو بچے بہت زیادہ کرتے ہیں وہ کیا ہے کہ یہاں بچوں کا لفظ ہے اور آگے نون گننا نہیں ہے، لیکن آپ یہاں نون گنا ڈال دیتے ہیں جس کی وجہ سے یہ شعر غلط ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے نون گنا جو ہے وہ نہیں ڈالنا، یہ بچوں لفظ ہے، بچوں نے۔ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ تو یہ والا شعر جو ہے اس طریقے سے آ جائے گا۔ اس کے بعد اگلا شعر بھی بہت ہی خوبصورت ہے: میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ ملتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ کارواں کہتے ہیں قافلے کو، کہ لوگ مجھے ساتھ ساتھ ملتے چلے گئے اور کارواں بنتا گیا، ساتھ ساتھ قافلہ بنتا گیا اور میں اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ یہ والا شعر بھی شخصیات وغیرہ میں ساری ان مضامین میں اینڈ پر لکھا جا سکتا ہے، طالب علم کے فرائض میں بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آخری شعر ہے یہ بھی آپ جو ہے ہر مضمون میں تقریباً ایڈ کر سکتے ہیں: اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد۔ اس قوم کو تلواروں کی ضرورت نہیں رہتی، جس قوم کے جوانوں کی خودی ہی بہت زیادہ فولاد کی طرح مضبوط ہوتے ہیں۔ یعنی یہاں خودی کا پیغام دیا گیا ہے کہ جو اپنے ہاتھ سے محنت کرتے ہیں اور اپنے زور بازو پر توجہ دیتے ہیں ان کو کسی اور تلواروں کی ضرورت نہیں رہتی۔ اس طریقے سے عزیز طلبہ یہ آپ کے اتنے زیادہ مضامین ہیں جن میں یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ شعر ایڈ ہو سکتے ہیں۔ آپ کو میں نے 13 تقریباً اشعار جو ہیں وہ دیے ہیں، 13 اشعار آپ ان مضامین میں لکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جب آپ نے یہ شعر یاد کر لینے ہیں تو اور اگر آپ مضامین جیسے محنت کی برکات کر رہے ہیں، یوم آزادی کر رہے ہیں اور اس قسم کے بہت سارے طالب علم کے فرائض کر رہے ہیں تو ہے ہی، علم کے فائدے کر رہے ہیں، تو آپ کو جب آپ یہ والے اشعار یاد کر لیں گے تو آپ کا ویژن جو ہے وہ کلیئر ہوگا اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہم یہ والے اشعار تو بہت جگہوں پہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو میکسیمم یہ اشعار جو ہیں میکسیمم مضامین میں جو ہیں وہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ بس آپ نے یاد کرتے وقت بہت دھیان رکھنا ہے کہ کوئی بھی لفظ شعر میں ادھر سے ادھر نہیں ہونا چاہیے۔ شعر ہمیشہ مارکر کے ساتھ لکھیں اور 2 برابر لائنوں میں لکھیں، اور شعر میں کوئی کسی قسم کے نقطے کی بھی غلطی نہیں ہونی چاہیے، اسی سے آپ کا شعر جو ہے وہ غلط کنسیڈر ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا لیسن سمجھ آ گیا ہوگا۔ ابھی ہم آپ کے مزید اشعار ریڈی کر رہے ہیں جو آپ کے